अस्सलाम वालेकुम सामीन इकराम, मैं हूं आपका मेज़बान नदीम रहमान मलिक। सामीन इकराम, आज हम आपको पाकिस्तान के खूबसूरत इलाके खित्ता डेरा गाजी खान से एक नामवर लिखने वाली का आपसे तारुफ कराएंगे और यकीनन आप उन्हें जानते भी होंगे। ख़वातीन शायरात में उनका एक बहुत बड़ा नुमाया नाम है, बहुत सी किताबें तहरीर कर चुकी हैं और 2 दफ़ा हुकूमत पाकिस्तान से अपने तहरीरों की बदौलत सदारती अवार्ड भी हासिल कर चुकी हैं। जी हाँ, मेरी मुराद है नेयर रानी शफक। सामीन इकराम, 2006 और 2008 में उन्होंने बच्चों के लिए जो एक खूबसूरत तख्लीकात की, उस बिना पर हुकूमत पाकिस्तान ने उन्हें सदारती अवार्ड से नवाजा। इसके अलावा वो तवील अफसाने भी लिखती हैं, कालम भी लिखती हैं और बच्चों को इल्म के जेवर से भी आरास्ता करती हैं। और डीजी खान खित्ते की जितनी शायरात हैं उनमें नेयर रानी शफक का नाम बहुत मोतबर है। इल्मी और अदबी हल्के उन पाकिस्तान भर में उनके साथ शामें मना चुके हैं। उनके एजाज़ में अदबी तकारीब का इनेकाद होता रहता है। बहुत खूबसूरत लिखने वाली हैं। हम उन्हें जनूबी पंजाब की परवीन शाकिर कह सकते हैं कि उनके कलाम में जो रूमानियत है, जो मकसदियत है, वो पढ़ने वालों का दिल मोह लेती हैं। जितने हमारे नौजवान लिखने पढ़ने वाले हैं वो उनकी शायरी को बहुत पसंद करते हैं। आज हमारी खुशकिस्मती कि हम उनकी ताज़ा तरीन किताब शंगरफी शाम के दुख के बारे में इजहार ख्याल करेंगे और ये वीडियो रिव्यू इस सिलसिले की एक काविश है। सामीन इकराम, ये वो किताब है शंगरफी शाम के दुख। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अंदाज से नसर भी लिखती हैं, शायरी भी करती हैं और मुख्तलिफ इसनाफ में बहुत मुतनव्वा मौज़ूआत हैं। इनके मौज़ूआत में यूँ समझें कि एक डाइवर्सिटी है जो पढ़ने वालों के लिए एक खुशगवार एहसास दिलाती है। सामीन इकराम, नेयर रानी की जो तख्लीकात हैं जो पब्लिश हो चुकी हैं, उनमें जो नुमाया तरीन तख्लीकात हैं उनमें वतन खुशबू, इसने सदारती अवार्ड हासिल किया। उसके बाद ज़ियाए वतन है, इसने भी सदारती अवार्ड हासिल किया। शफक रंग कहानियाँ हैं, तवील अफसाने हैं इसमें। उसके बाद मीठे मियाँ और खट्टे मियाँ, ये बच्चों का अदब है। इसे भी बेशुमार अदबी तंजीमों की जानिब से अवार्ड दिए गए हैं। इसके अलावा इनकी शफक रंग तकारीर हैं। एक और किताब है शफक रंग मज़ामीन है, ये इंशाइया और अदबी मज़ामीन पर मुश्तमिल है। उसके बाद शफक रंग नकूश है जो सर्वे कॉलम्स और मज़ामीन पर मुश्तमिल है। इसके अलावा इनकी 2 किताबें भी ज़ेर तबाह हैं, बच्चों की नज़में और अफसाने। सामीन इकराम, नेयर रानी शफक पाकिस्तान उर्दू अदब की आबरू हैं और बहुत बाहिम्मत खातून हैं जो एक मरकज से दूर जिस शहर में वो रहती हैं, डेरा गाजी खान, वहाँ रहते हुए उन्होंने अपनी तख्लीकी सलाहियतों का जो इजहार किया, वो काविशें पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया के सामने हैं और मैं उन्हें उनकी ताज़ा तरीन किताब शंगरफी शाम के दुख पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपकी खूबसूरत समातों की नज़र अपनी गज़ल करती हूँ। खफी लफ्ज़ों से लिखी दर्द की तहरीर होती है, खफी लफ्ज़ों से लिखी दर्द की तहरीर होती है। ये औरत हर तरह से मर्द की जागीर होती है। उड़ेंगे रोशनी बनकर ये मेरी खाक के जुगनू, उड़ेंगे रोशनी बनकर ये मेरी खाक के जुगनू, बनूंगी नई अरे ताबा शफक सारे ज़मानों में। उम्र ही से लिखना शुरू कर दिया था और जो शायरी भी, बच्चों की कहानियाँ भी, और उसके बाद मैंने फिर अफसाने लिखने शुरू किए। मैंने मज़ामीन की तरफ मैं आ गई। डीजी खान में ख़वातीन के लिए मौक़े नहीं हैं कि वो बाहर निकलें और अपने ये मुशायरे करें, लेकिन मैंने अदब को परवान चढ़ाने के लिए, ख़वातीन को अदबी तरक्की देने के लिए मैंने ख़वातीन की अदबी तंजीमों की यहाँ बुनियाद रखी और मैं बेशुमार यहाँ पर मुशायरे और अदबी प्रोग्राम करा चुकी हूँ। सामीन इकराम, नेयर रानी शफक ने कई इसनाफ़े अदब में अपने जज्बे व
فکر کے موتی بکھیرے ہیں۔ مثلاً بچوں کے لیے کہانیاں لکھی، ان پر 2006 میں وہ صدارتی ایوارڈ سے نوازی گئی۔ 2008 میں بچوں کے ادب کی تخلیق میں پھر صدارتی ایوارڈ نے انہیں خوش آمدید کہا۔ بچوں کے لیے نظمیں بھی تخلیق کی۔ سامعین کرام، شنگرفی شام کے دکھ میں پاکستان کے نامور ادبی شخصیت افتخار عارف وہ لکھتے ہیں کہ بڑے شہروں کی ہنگامہ خیز اور تیز رفتار زندگی سے دور سریکی وسیب کی معروف شاعرہ نیا رانی شفق نے شنگرافی دکھ کے شام میں شعر و ادب سے اپنی گہری وابستگی اور والہانہ شیفتگی کا اظہار کیا ہے۔ ان کی غزلیں ایک درد مند، ساز اور مخلص فنکار کا وہ تخلیقی بیانیہ ہیں جو اپنے چاروں طرف زندگی کی نیرنگیوں اور اپنی ذات کے انکشاف کے مؤثر بیانیوں کی صورت میں سامنے آیا ہے۔ سامعین کرام، پاکستان کے ایک اور معتبر ادبی شخصیت امجد اسلام امجد بھی نیا رانی شفق کی شاعری کے بارے میں فرماتے ہیں۔ نیا رانی شفق کو اس کی شاعری پر تبصرے سے بھی پہلے اس بات کی داد ملنی چاہیے کہ وہ ایسے دور دراز اور خواتین کے لیے مشکل علاقے میں شعر و ادب کے ساتھ نہ صرف رشتہ جوڑے ہوئے ہیں بلکہ فن تخلیقی خیالات اور اظہار ذات کو ایک ساتھ چلانے کی کامیاب کوشش بھی کر رہی ہیں۔ ان کی شاعری یقیناً نئے امکانات کی شاعری ہے۔ خفی لفظوں سے لکھی درد کی تحریر ہوتی ہے، خفی لفظوں سے لکھی درد کی تحریر ہوتی ہے، یہ عورت ہر طرح سے مرد کی جاگیر ہوتی ہے۔ وہ جس کی آنکھ میں محروم میاں بستی ہیں صدیوں سے، وہ جس کی آنکھ میں محروم میاں بستی ہیں صدیوں سے، وہ خود کتنے ہی رشتوں کی مگر زنجیر ہوتی ہے۔ جکڑ رکھا ہے جس کے دل کو اندیکھے عذابوں نے، وہ ہر ایک خواب کی کیسی حسین تعبیر ہوتی ہے۔ جنہوں نے عشق کی سرحد پہ جاں سے جو گزر جائے، جنہوں نے عشق کی سرحد پہ جاں سے جو گزر جائے، وہی سسی، وہی سونی، وہی تو ہیر ہوتی ہے۔ نکل کر خلد سے بھی تو زمیں کوئی نہیں اس کی، زمیں زادی کی بھی دیکھو عجب تقدیر ہوتی ہے۔ نہ ہو جب چاند آنچل میں، نہ سورج دل کی بستی کا، نہ ہو جب چاند آنچل میں، نہ سورج دل کی بستی کا، تنے مردہ سنبھالے وہ بڑی دلگیر ہوتی ہے۔ ممتاز کرتی ہوں، جو دن بھر جنگ لڑتی ہے مصائب اور مسائل سے، جو دن بھر جنگ لڑتی ہے مصائب اور مسائل سے، شفق پھر شام کو بے رنگ سی تصویر ہوتی ہے۔ خفی لفظوں سے لکھی درد کی تحریر ہوتی ہے، یہ عورت ہر طرح سے مرد کی جاگیر ہوتی ہے۔ جی سامعین کرام، امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی، اور آپ کا بہت شکریہ کہ آپ پاکستان میں بک ریویو کے اس چینل کو بہت پسند کرتے ہیں، اس میں خوبصورت کمنٹس کرتے ہیں۔ تو سامعین کرام، جو بھی پاکستان میں اردو ادب یا علاقائی ادب سے محبت رکھتا ہے، شاعری میں دلچسپی رکھتا ہے، یہ چینل ان کے لیے بنایا گیا ہے، اور جو کتاب ہم تک پہنچ پاتی ہے ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ اس کو پڑھ کر ایک خوبصورت سا ایک تعارفی نوٹ کے ساتھ اس کی ویڈیو بک ریویو بنائی جائے، تاکہ وہ پاکستان کے ساتھ ساتھ دنیا بھر کے جو اردو کے لکھنے پڑھنے والے شائقین ہیں ان تک وہ پہنچے۔ 5-6 منٹ کی ایک ویڈیو ہوتی ہے جس میں آپ کو کتاب کے بارے میں مکمل آگاہی بھی مل جاتی ہے، اور جہاں سے وہ کتاب چھپتی ہے، جہاں سے مل سکتی ہے، اس جگہ کا بھی ہم ایڈریس آپ کے سامنے لے آتے ہیں۔ آپ ان سے رابطہ کیجئے گا، آپ کتاب پڑھا کریں، اور کتابوں کے اس چینل کو نہ صرف لائک کریں، سبسکرائب کریں، بلکہ اپنے دوستوں میں بھی اسے شیئر کیجئے گا۔ تو ملتے ہیں نئے پروگرام میں کسی نئی کتاب کے ساتھ۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔